हेडलाइंस आपने जानी। अहम खबर देंगे आपको। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान गवर्नर हाउस से चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह की जानिब रवाना हो चुके हैं। ये अहम मुलाकात होगी। अपनी टीवी स्क्रीन पर आप मनाजिर देख सकते हैं। वज़ीर-ए-आज़म का काफिला गवर्नर हाउस से निकला है और यहाँ से वो जाएंगे चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह, जहाँ पर अहम मुलाकात में न सिर्फ चौधरी शुजात हुसैन की खैरियत दरियाफ्त की जाएगी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से, बल्कि बतौर इत्तेहादी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान चौधरी बरादरान को एतमाद में भी लेंगे। ख्वाजा नसीर बताइएगा इस हवाले से कब तक पहुँच जाएंगे वज़ीर-ए-आज़म वहाँ? बिल्कुल जी, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान इस वक्त लाहौर में गवर्नर हाउस में तकरीबन 6 घंटे तक मुख्तलिफ मीटिंग्स में एंगेज रहे और इस वक्त तमाम मुलाकातें ख़त्म होने के बाद वज़ीर-ए-आज़म यहाँ से निकलने के बाद ज़हूर रोड पर जो कि चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह है वहाँ रवाना हो चुके हुए हैं। इंतहाई ज़िम्मेदार तरीन ज़राए का यह कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म वहाँ पर न सिर्फ चौधरी शुजात हुसैन की तबीयत इंतहाई उनकी इजाज़त करेंगे, बल्कि इस मौके पर चौधरी मोहम्मद सलाही, चौधरी परवेज़ अलाई, चौधरी शाफे हुसैन और मुमकिन तौर पर मुस्लिम लीग काफ की आला शख्सियात भी मौजूद होगी, जिनके साथ बाकायदा तौर पर मुल्क की सियासी सूरत हाल भी ज़ेर बहस आएगी। इस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर का जो कॉन्वॉय है वो यहाँ से मोटरकैट निकल चुका हुआ है और अगले 3 से 4 मिनट में वो चौधरी ज़हूर रोड के ऊपर होंगे, जहाँ पर स्पीकर पंजाब असम्बली की जो रिहाइशगाह है वहाँ पर बाकायदा तौर पर मुलाकात का सिलसिला शुरू होगा। और इस मुलाकात को इस वक्त मुल्क के सियासी हलकों में इंतहाई अहमियत का हामिल करार दिया जा रहा है। जिस वक्त प्राइम मिनिस्टर यहाँ लाहौर पहुँचे थे तो वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उनसे पूछा गया क्या प्राइम मिनिस्टर आज चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह में जाएंगे और चौधरी शुजात की इजाज़त करेंगे, जिसका जवाब उनका ये देना ये था कि आ नहीं है, लेकिन एट 11th आवर ये मुलाकात शेड्यूल हुई है और इस मुलाकात का एक ठीक है, ख्वाजा नसीर हमारे साथ रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पहुंच चुके हैं चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह, गुलबर्ग का इलाका है और ज़हूर रोड पर इस वक्त आप मनाज़िर टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। वज़ीर-ए-आज़म का काफिला यहाँ पहुंचा है, मुलाकात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान चौधरी बरादरान से। ये अहम बैठक है जिस पर इस वक्त नजरें लगी हैं और सियासी मंजरनामे में इस मुलाकात को इंतहाई अहमियत दी जा रही है। और ये अपनी टीवी स्क्रीन पर आप मनाज़िर देख सकते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान दाखिल होते हुए चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह, जहां पे कुछ देर में बाकायदा तौर पर मुलाकात का आगाज़ होगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान गवर्नर हाउस से पहुंचे हैं गुलबर्ग चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह। जी हाँ, चौधरी ज़हूर इलाही रोड है ये। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान पहुंच चुके हैं चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह। अहम मुलाकात होने वाली है। मज़हर इकबाल हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह पर, वहीं पर हैं। बताइएगा मज़हर इकबाल, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान पहुँच गए हैं? मज़हर इकबाल सुन सकते हैं तो अपडेट कीजिए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पहुंच गए हैं चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह पर। मोहम्मद मज़हर इकबाल से भी हम राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। नाजरीन को बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इस वक्त पहुंच गए हैं। चौधरी ज़हूर इलाही रोड है ये, चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह है। बहुत अहम मुलाकात और अहम बैठक आज होने जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मौजूद हैं लाहौर में और पहले वो गवर्नर हाउस में मौजूद थे, अब वो आ चुके हैं यहाँ पर चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह पर। चौधरी शुजात हुसैन की अयादत भी वो करेंगे और सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल भी होने जा रहा है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान चौधरी बरादरान को बतौर इत्तेहादी एतमाद में लेने जा रहे हैं। मौजूदा सियासी सूरत हाल के तनाजुर में ये मुलाकात निहायत अहम गर्दानी जा रही है। इस मुलाकात के पस मंज़र के हवाले से भी आपको बताएं कि शहबाज शरीफ की दावत चौधरी बरादरान ने संजीदगी से नहीं ली, जबकि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को वेलकम किया जा रहा है उनकी जानिब से और चौधरी बरादरान ने मुलाकात के लिए आए थे। आपको बताएं कि शहबाज शरीफ के घर आने की दावत भी दी गई थी और इस हवाले से ये कहा गया था कि शहबाज शरीफ मोहम्मद सलाही को भी अपने साथ लाएं, लेकिन वो गुजरात चले गए थे। अब की ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान इस वक्त मौजूद हैं चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह पर और मज़हर इकबाल हमारे साथ हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं। मज़हर, अपडेट कीजिए, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान पहुंच गए हैं? जी, अब से 1 मिनट कबल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह पहुँच गए हैं। उनके साथ वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी, वफाकी वज़ीर तवानाई हमाद अज़हर, वफाकी वज़ीर खुसरू बख्तियार और दीगर जो उनके साथ इस वफद में शामिल हैं। चौधरी परवेज़ इलाही ने उनका इस्तकबाल किया है स्पीकर पंजाब असम्बली ने। सबसे पहले चौधरी शुजात हुसैन की वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान खैरियत दरियाफ़्त करेंगे, उनकी सेहत याबी के लिए दुआ करेंगे। फिर उसके बाद जो है मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल होगा।
कई रोज़ से लाहौर शहर जो है वो सियासी सरगर्मियों का मरकज़ बना हुआ है। चौधरी बरादरान की रहायशगाह पर तमाम अपोजिशन यहाँ पर आ चुकी है। सदर आसिफ अली जरदारी, मौलाना फजलुर रहमान, शहबाज शरीफ, फिर उसके बाद जमात इस्लामी के सरबराह सिराजुल हक, MQM के आमिर खान। तो अब आज जो इमरान खान यहाँ पर पहुँचे हैं तो इस डेवलपमेंट को बड़ा अहम करार दिया जा रहा है। मौजूदा जो सियासी सूरत हाल है उस तनाज़र में इस मुलाकात को अहम देखा जा रहा है, क्योंकि चौधरी बरादरान को इमरान खान अब इत्तेहादी होने के नाते एतमाद में लेंगे, उनकी बातें सुनेंगे, फिर उसके बाद जो है वो आइंदा मिलकर साथ चलने का दोबारा जो है अज़म दोहराया जाएगा। चूँकि चौधरी बरादरान से जिन अपोजिशन रहनुमाओं ने मुलाकातें की थी उन्होंने सबसे मुशावरत का टाइम मांगा था कि वो अपनी पार्टी से मुशावरत करेंगे, फिर उसके बाद अपने लाहे अमल का जो है वो ऐलान करेंगे। लेकिन आज वज़ीर आज़म का यहाँ आना बड़ी अहमियत का हामिल है अपनी इत्तेहादी काफ लीग से, और यहाँ पर अब 6:14 पर इमरान खान यहाँ पर अपने वफ्द के साथ पहुँचे हैं। अब देखना ये है कि मुलाकात कितनी देर जारी रहती है, फिर उसके बाद मुलाकात में क्या होता है इसका अहवाल हम आने वाले जो है वक्त में हम अपने नाज़रीन को बताएंगे। जी ठीक है मज़हर इकबाल, अब मुलाकात तो शुरू हो चुकी है, क्या बाज़ाब्ता तौर पर मीडिया को आगाह किया जाएगा मुलाकात में होने वाली गुफ्तगू के बारे में? जी देखें, ये मुलाकात भी शाम के वक्त अचानक तय हुई है, क्योंकि जो दिन को जो स्केजुअल था यहाँ पर काफ लीग का चौधरी परवेज़ इलाही का, उसमें ये मुलाकात शेड्यूल नहीं थी। कुछ देर कबल जो है ये कंफर्म किया गया है कि इमरान खान यहाँ पर आ रहे हैं। अब उसके बाद देखना यह है कि दोनों रहनुमाओं के बाद जो उसका मुश्तरका एलामिया जारी किया जाता है या मुस्लिम लीग काफ मीडिया को बुलाती है, देती है, क्योंकि वज़ीर आज़म अब से कुछ देर कबल यहाँ पहुँचे हैं, तो अभी तक जो है वो इसके बारे में कोई आगाही नहीं दी गई कि मीडिया के साथ कोई गुफ्तगू करेंगे। लेकिन मुश्तरका एलामिया जो है वो जारी किया जाएगा काफ लीग की जानिब से कि ये मुलाकात हुई है, उसमें ये अमूर जो हैं वो ज़ेर बहस आए हैं, और उसके बाद आगे का जो भी सूरत हाल होगी उसके बारे में बताया जाएगा। मज़हर इकबाल, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि आपके पास अब तक क्या इत्तलात हैं कि कितनी देर तक ये मुलाकात जारी रहेगी, और साथ में ये भी कह दीजिएगा कि वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ काबीना अरकान में से कौन कौन साथ है? जी देखें, इमरान खान के साथ वफाकी वज़रा जो हैं, जिनमें फवाद चौधरी हैं, खुसरू बख्तियार हैं, हमाद अजहर हैं, और ये लोग जो हैं उनके साथ हैं। फिर उसके बाद मुस्लिम लीग काफ में चौधरी शुजात हुसैन के साथ चौधरी परवेज़ इलाही हैं, और काफ लीग के दीगर अरकान हैं वो जो है इस वक्त मुलाकात में शरीक हैं। तो तकरीबन निसफ घंटा जो है ये मुलाकात जारी रह सकती है। पहले चौधरी शुजात हुसैन की खैरियत दरियाफ्त होगी, जो है जो हाल अहवाल पूछा जाएगा, फिर उसके बाद जो मुल्की सियासी सूरत हाल इस वक्त जो लाहौर में सियासी पारा खासा गर्म है, खासा हाई है, उस पर भी तफसीली तबादला ख्याल होगा, क्योंकि चौधरी बरादरान जो हुकूमत के एक पुराने इत्तेहादी हैं मरकज़ में भी और सूबे में भी। ये बताएगा, आपने बताया कि फवाद चौधरी, खुसरो बख्तियार, हमाद अजहर उनके हमरा हैं, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार भी उनके साथ हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान के साथ? थोड़ा सा कम करने के लिए उन्होंने जी यकीनन वो भी होंगे, लेकिन चूँकि जो हमें यहाँ पे नज़र आए हैं वो यही लोग नज़र आए हैं कि उनमें वफाकी वज़रा जो है ना वो जो गाड़ी में से नज़र आए हैं। ताहम वफाकी जो है उस्मान बुज़दार यकीनन उनको भी होना चाहिए, लेकिन उस बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। सिर्फ वफाकी वज़रा का पता चला है कि ये 3 जो वफाकी वज़रा हैं वो उनके साथ हैं, जबकि चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी परवेज़ इलाही उसके बाद उनके साथ। मज़हर इकबाल साथ ही रहिएगा। ब्यूरो चीफ लाहौर तारिक बट हमारे साथ हैं, उनकी जानिब बढ़ेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की आज एक अहम मुलाकात चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह वो पहुँच गए हैं, बताइएगा कितनी अहम है ये मुलाकात सियासी मंजरनामे के हवाले से अगर देखा जाए तो? जी बिल्कुल, आज की जो मुलाकात है बड़ी अहम है, और ये इस मुलाकात के जो सियासी तजज़िया हो रहा था वो यही हो रहा था कि अगर आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान चौधरी बरादरान से मिल जाते हैं, और जो अपोजिशन की तरफ से जो बड़ा शोर मचा हुआ था अदम एतमाद के बारे में कि, और उन्होंने ये इस बात पे देखते कि हमायती हमारे साथ हैं, वो बिल्कुल हुकूमती हमायती हमारे साथ हैं, और वो इससे पहले आपको पता है तो चौधरी परवेज़ इलाही साहब से और चौधरी बरादरान से ये 2 मुलाकातें कर चुके थे। मियां शहबाज शरीफ साहब भी मुलाकात कर चुके थे, आसिफ जरदारी भी मुलाकात कर चुके थे, और ये बात चल रही थी कि तमाम मामला तय हो चुके हैं और ये हमारे साथ हैं और हम अदम एतमाद पेश करेंगे। तो इस लिहाज से ये बड़ा ये तजज़िया हो रहा था कि अगर आज वज़ीर आज़म उनकी रिहाइशगाह पहुँच जाते हैं और उनसे मुलाकात हो जाती है तो इसके बाद वो बिल्कुल उनके जो गुब्बारे में से हवा निकल जाएगी, और अपोजिशन के लिए ये बहुत बड़ा
یہ دن ہے اس لحاظ سے کہ وہ ان کے لیے جو جس طرح وہ چاہتے تھے کہ یہ نہ ملاقات اور وزیر اعظم ان کے پاس نہ پہنچے تو پھر ان کے لیے معاملہ ٹھیک تھا، لیکن اب جو ہے یہ اس سے بڑے مضبوط ہو چکی ہے ایک دفعہ پھر، اور یہ بات ثابت کر دی ہے وزیر اعظم نے کہ آج یہ ثابت ہو جائے گا کہ اتحادی بھی ان کے ساتھ ہیں۔ اس کے بعد میرے خیال میں کوئی ایسا معاملہ نہیں رہے گا، اور یہ پوری طرح وزیر اعظم آج پوری طرح ان سے سیاسی بات بھی کریں گے، ان کی اپنا تیمارداری بھی کریں گے چودھری شاہد صاحب کی، اور جتنے معاملات ہیں ان کے جو غلط فہمیاں تھی تھوڑی بہت میرے خیال میں آج وہ دور ہو جائیں گی۔ اس لحاظ سے یہ آج بہت، کیونکہ جب پچھلی دفعہ آئے تھے جو چودھری صاحب اور وزیر اعظم آئے تھے اس وقت چودھری صاحب سے ملاقات نہیں ہو سکی تھی، اور اس وقت یہی کہا جا رہا تھا کہ یہ ملاقات نہیں ہوئی، اور اس سے جو اپوزیشن تھی وہ شور مچا رہی تھی کہ یہ اتحادی ہمارے ساتھ مل چکے ہیں اور یہ وزیر اعظم سے ملاقات نہیں کریں گے، لیکن اس وقت وہ اسلام آباد میں تھے۔ چودھری برادران کی طرف سے یہی کہا گیا تھا کہ ہم چونکہ اس لیے ہماری ملاقات نہیں ہوئی کہ ہم لاہور سے باہر ہیں اور اسلام آباد ہیں، لیکن یہ بیک ڈور رابطے مکمل تھے۔ مونس جس طرح آپ نے دیکھا تھا، مونس راحل نے بھی کہا تھا وزیر اعظم کو کہ ہم آپ کے بالکل ساتھ ہیں، آپ نے کہ گھبرانا نہیں، آپ اپنی پارٹی سے کہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور وزیر اعظم عمران خان نے اس بات کو کہا تھا کہ ہمیں آپ پر پورا اعتماد ہے، اور آج اس اعتماد پر پورا اترتے ہوئے انہوں نے یہ بات ثابت کر دی ہے چودھری برادران سے مل کر کہ یہ جو ہے نا بالکل ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور آج کی ملاقات جو ہے یہ بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ اس کے بعد کافی جو ہے یہ جو ہے اپوزیشن کو کافی ٹھیس پہنچے گی، اور میرے خیال میں اس کے بعد اپوزیشن کے لیے عدم اعتماد کے بارے میں بہت مشکل ہو جائے گی، اور یہ لگ نہیں رہا اب ان کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا کہ وہ عدم اعتماد کریں، کیونکہ بڑے اتحادی ہیں، یہ بھی ان کے ساتھ ہیں، جبکہ ایم کیو ایم پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ ہم وزیر اعظم کے ساتھ ہی ہیں۔ تو یہ اس کے بعد یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑا آج کی ملاقات بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ جی طارق بٹ صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا، اپنے ناظرین کو ہم آگاہ کریں گے کہ یہ جو اہم ملاقات جس کا آغاز ہو چکا ہے وزیر اعظم عمران خان اور چودھری برادران کے درمیان، اس ملاقات میں نہ صرف وفاقی وزراء فواد چودھری، خسرو بختیار، حماد اظہر شامل ہیں، بلکہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں اس اہم ملاقات میں، اور اس ملاقات کا جو ہے آغاز ہو چکا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ یہ ملاقات کب تک جاری رہتی ہے۔ طارق منیر بٹ بیورو چیف ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ طارق منیر بٹ صاحب، صبح سے فواد چودھری نے تو یہ کہا تھا کہ ملاقات نہیں ہوگی چودھری برادران کے ساتھ وزیر اعظم عمران خان کی، اور ہمیں پتا تھا کہ نہیں ہوگی، لیکن اچانک سے جو یہ فیصلہ ہوا ملاقات کا، اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ جی بالکل، پہلے صبح یہی ڈیسائیڈ ہوا تھا، اور رات کو کیا مجھے یہ چل رہی تھی کہ کل وزیر اعظم عمران خان آ رہے ہیں اور ان کی اگر ملاقات ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، لیکن یہ کل سے چل رہی تھی کہ وزیر اعظم ملاقات کریں گے، چودھری شہزاد صاحب کی تیمارداری بھی کرنا چاہتے تھے، لیکن صبح فواد چودھری صاحب کی اس بیان کے اسٹیٹمنٹ کے بعد کہ انہوں نے کہا تھا کہ جی اتحادی ہمارے ساتھ ہیں، آج کے بڑے مصروف ہیں اور وزیر اعظم جو ہے وہ ملاقات نہیں کریں گے، لیکن اس کے بعد ایک دم یہ ہوا کہ چودھری شہزاد صاحب کی تھوڑی طبیعت خراب ہو گئی، ایک یہ بات ہوئی، اور دوسرا جب یہ ایک سیاسی حلقوں میں یہ بات شروع ہو گئی کہ پتہ نہیں یہ وزیر اعظم عمران خان یہ بغیر ملاقات کے واپس چلے گئے، تو یہ ایک اتنا شور مچنا تھا سیاسی حلقوں میں کہ یہ اپوزیشن کی بڑی کامیابی ہو گئی ہے وزیر اعظم، اس کا مطلب کیونکہ یہی کہا جا رہا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان آج اس مقصد کے لیے رہے ہیں کہ وہ ملاقات کریں گے، جبکہ ان کے اور بڑے پلان تھے، آج انہوں نے بڑی کافی ملاقاتیں کی ہیں، بڑے فیصلے کیے ہیں گورنر ہاؤس میں بیٹھ کر، لیکن اس لیے فوری طور پر پھر ایک دم ان کا پہلے وہ 5:15 بجے کی فلائٹ میں واپس جا رہے تھے۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ رہے گا وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شیخ صاحب، جو ڈول ڈالا جا رہا تھا عدم اعتماد کا، آج بہت سے غباروں میں سے ہوا نکل جانی چاہیے اس ملاقات کے بعد جو اس وقت جاری ہے وزیر اعظم عمران خان اور چودھری برادران کی، کیا کہیں گے اس پر آپ؟ میں 3 دن پہلے کہہ چکا ہوں کہ ڈیڈ لاک ہو چکا ہے، کوئی عدم اعتماد نہیں ہے، ان کے غبارے سے ہوا نکل چکی ہے، لیکن آج عمران خان نے جا کے بہت اچھا کیا، وہاں نہ جاتے تو افواہیں جنم لیتی ہیں، اور سیاسی پوزیشنوں پہ بہت ساری افواہیں جو ہیں وہ اسٹرانگ ہوتی۔ کل کے بعد عدم اعتماد ختم ہو گیا، اور مجھے تو 23 مارچ کا لانگ مارچ بھی دکھائی دی ہے، اور اگر یہ لائے بھی تو 12 بلاول تو پھر اسلام آباد آ رہے ہیں، بلاول آئے وہ ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، اس کی خیر ہے، وہ ان سے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ملتان سے آگے جب ہم چلیں گے تو پنجاب کی جہاں سے رحیم یار خان سے سرحد شروع ہوگی، ہم پورا ان کو کلیئر سپیس دیں گے اور کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی۔ اچھا، شہباز شریف نے دعوت دی تھی لیکن چودھری برادران نے کوئی جواب نہیں دیا، اس سے پہلے بھی اپوزیشن ارکان کی چودھری برادران کے گھر آتے رہے ہیں، ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں، چاہے آصف علی زرداری ہوں، مولانا فضل الرحمان ہوں، اور کل تو سراج الحق بھی آئے تھے۔ یہ بات آپ چودھریوں سے پوچھیں، میں سمجھتا ہوں عمران خان نے جا کے بہت اچھا کام کیا، اور
عدم اعتماد ٹھس ہو چکی ہے. یہ 3 دن پہلے میں کہہ چکا ہوں. اس میں کوئی نیا میرا تازہ بیان نہیں ہے. ان کے دلوں میں تیل نہیں کہ یہ عمران خان کو گھر بھیج سکیں, اور ہمیں گھر بھیجنے والے وہ خود گھر جائیں گے, ہم کہیں نہیں جا رہے انشاءاللہ تعالی. عمران خان کو مشورہ بھی آپ نے ہی دیا تھا جہانگیر ترین سے ملاقات کا اور چیزوں کو لے کر آگے بڑھنے کا. میں تو یقین رکھتا ہوں کہ سیاست کے دروازے بند نہیں ہوتے, اور جہانگیر ترین سے بات کر کے بہت اچھا ہوا, اور ملاقات بھی ہونی چاہیے تھی, بات بھی ہونی چاہیے تھی. عمران خان نے چودھریوں کی طرف جا کے بہت اچھا کام کیا. تو اس کے بعد کیا ایم کیو ایم رہنماؤں سے بھی ملاقات کریں گے وزیر اعظم عمران خان, اور کرنی چاہیے؟ ایم کیو ایم بھی ہماری اتحادی جماعت ہے جی, یہ ہماری طرف دیکھ رہے ہیں, یہ اپنی چارپائی کے نیچے دیکھیں. میں آپ کو کہہ رہا ہوں ان کے 12 ممبر کم ہیں, اور جس طرح بے نظیر کا عدم اعتماد 12 ممبروں سے ہوا تھا نا, یہ کہاں لے کے جائیں گے اپنے ممبروں کو جی؟ اب نہ چھانگا مانگا ہے تو نہ اب مری ہے, اب ان کو لٹیروں میں لے کے تو نہیں جا سکتے. بہت 3 دن پہلے میں اپنے بیان پر قائم ہوں کہ عدم اعتماد میں ڈیڈ لاک پیدا ہو چکا ہے, اور اپوزیشن اس پیج پہ اور اس سطح پہ نہیں ہے جو پہلے تھی, اور عمران خان بہتر پوزیشن میں ہے, اور کل کے بعد اور پوزیشن بہتر میں آ چکے ہیں. کل جو دن گزرا ہے اس کے بعد اور سٹرونگ ہو چکے ہیں, اور اپوزیشن جو ہے وہ اپنی سیاسی موت خود مر چکی ہے. اچھا شیخ صاحب, عدم اعتماد پر ڈیڈ لاک برقرار ہے, تو کیا لگتا ہے آپ کو اپوزیشن کی اگلی موو کیا ہوگی؟ اب میں اپوزیشن کا ترجمان تو نہیں ہوں, یہ ان سے آپ پوچھیں کیا موو ہوگی. جو بھی موو ہوگی انشاءاللہ عمران خان. شیخ صاحب پھر آپ سے حکومتی سوال کر لیتے ہیں. آپ یہ بتا دیجئے کہ چودھری برادران کے ساتھ اپوزیشن کا جو ڈیڈ لاک برقرار ہے, تو وہ کمی جو وہاں سے پوری نہیں ہو رہی, تو کیا آج اس کمی کے پورے ہونے کا امکان ہے اس ملاقات کے بعد؟ دیکھیں ہمارے بندے پورے ہیں, کوئی بندہ نہیں جا رہا. لوگ روز خبریں دے رہے ہیں, کسی کا دماغ خراب ہے کہ حکومت چھوڑ کے جائے گا. یہ سب سمجھدار لوگ ہیں. سر ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ 5 MNAs ہیں, وہ نام جلد اناؤنس کر دیں گے بلاول بھٹو ہاں جی, کر دیں. اپنے ممبروں کا خیال رکھیں. 9 دن کا وقفہ ہے, 2 دن اسپیکر کے اور 7 دن ووٹنگ کے. 9 دن اپنے بندوں کو یہ سنبھال کے نہیں رکھ سکتے, نہ ان کے دلوں میں تیل ہے کہ 9 دن اپنے بندوں کو سنبھال کر. ٹھیک ہے, شیخ رشید احمد صاحب وفاقی وزیر داخلہ ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. ان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کے غبارے سے ہوا نکل گئی, اپوزیشن کو ڈیڈ لاک پڑ چکا, کوئی تحریک عدم اعتماد نہیں آئے گی, اور 23 مارچ کا انہوں نے کہا کہ لانگ مارچ بھی نظر نہیں آ رہا, عدم اعتماد ختم ہو گیا. یہ کہنا تھا وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کا. اور چودھری غلام حسین صاحب سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں. غلام حسین صاحب آپ سن رہے ہوں گے یقیناً شیخ رشید صاحب کیا کہہ رہے تھے, ہوا نکل چکی ہے غبارے میں سے, اور انہوں نے کہا لانگ مارچ بھی نہیں ہوگا. کیا کہیں گے آپ؟ جی وہ شیخ صاحب جو ہے نا منجے ہوئے سیاستدان ہیں, اور اس وقت ان کے پاس قلم دان ہے وزارت داخلہ کا. ان کے پاس بہت ساری اطلاعات ہیں جو کہ دوسروں کے پاس نہیں ہوتی. لیکن میں آپ کو ریکارڈ پر کہہ رہا ہوں کہ ابھی تک حکومت خطرے سے باہر نہیں جا سکی. ان کو کئی اقدامات ہیں جو اگلے مہینے 10 دن میں کرنے ہیں. اگر تو یہ کر لیتے ہیں تو یہ اپنی ٹرم پوری کریں گے, نہیں تو عدم اعتماد تو پچھلے سال 3 مارچ کو بھی, آج 2 یعنی 1 مارچ ہے, تو جب یوسف رضا گیلانی ان کے امیدوار کو ہرا کے سینیٹر منتخب ہو گئے تھے قومی اسمبلی سے, تو عدم اعتماد تو اس دن ہو چکی تھی. ابھی بھی اگر یہ گھمانڈ میں ہے حکومت کہ سب اچھا ہے, تو میں اس سے ایگری نہیں کرتا. ہاں البتہ کل جو وزیر اعظم کی تقریر اور اس میں لوگوں کے لیے جو پیٹرول میں اور بجلی میں کمی کی گئی ہے قیمتوں میں, اس سے ایک لوگ ان کو سیریسلی لینا شروع ہو جائیں گے. اور یہی اب اگر آج جو ان کی پرویز لائی اور شجاعت سے جو میٹنگ ہے اس میں اگر بات آگے بڑھتی ہے, تو پھر یہ اس حکومت کو اپنی ٹرم پوری کرنے کا موقع ملے گا. اچھا غلام صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ جے کے ٹی والے باہر چلے گئے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم حکومت کے ساتھ ہیں, تو سب کچھ اگر برا ہے تو کیسے برا ہے؟ نہیں, بہت سارے لوگ ان سے ناراض ہیں اور بہت ساری پرابلمز ہیں ان کی, تو اس لیے مطلب ہے ان کو, اور وہ وزیر اعظم کو بتا دیے گئے ہیں, یہ نہیں کہ وہ اب کسی اندھیرے میں ہیں. البتہ آپ اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو جو پتہ ہے وہ ٹھیک ہے اور باقی سارے غلط ہیں, تو اس کا تو کوئی علاج نہیں. لیکن ان کو بڑے پیمانے پر تبدیلیاں کرنی ہوں گی اپنی پالیسیوں میں, اپنے پوسچر میں, اپنے وزراء مشرا اور وزرائے اعلیٰ میں. اب میں اس سے زیادہ کہنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں. میں کسی حتمی اطلاعات کی بنیاد پر باتیں کر رہا ہوں, کیونکہ
तो इससे ज़्यादा मैं अभी कहूँगा तो वो चौधरी साहब, बात यह है कि अदम एतमाद तो नंबर गेम पूरे होने पर ही कामयाब हो सकती है, लेकिन अगर हम नंबर गेम को देखें, इत्तेहादी बार बार ये कह भी रहे हैं और शो भी कर रहे हैं कि वो हुकूमत के साथ हैं। उसके अलावा जिन अरकान के बारे में दावा किया जाता था कि वो छोड़ देंगे, वो वीडियो पर आकर बता चुके हैं कि हम इस हुकूमत के साथ हैं, वज़ीर आज़म के साथ हैं, JKT भी पाकिस्तान में नहीं है। तो ये अदम एतमाद की कामयाबी के लिए जो नंबर गेम चाहिए होंगे वो तो हमें नजर आ रहा है वाज़ेह तौर पर कि वो मौजूद नहीं है अपोजिशन के पास। तो फिर कैसे आएगी, कैसे कामयाब होगी? वो ये नंबर गेम कहाँ पूरी है? अभी कल काफिलीन ने भी वो क्या नाम MQM ने कहा है कि हम हमारा ये पक्का नहीं है कि हम हुकूमत के साथ खड़े होंगे। खालिद मकबूल साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने भी चलाई है, तो इस तरह ना करें। लेकिन चौधरी साहब, माजी में भी MQM की तरफ से ऐसे बयान आते रहे हैं, उसके बाद जी चौधरी साहब, मैं तो उन लोगों में हूँ कि जो मुल्क में सियासी इस्तेहकाम और इक़्तिसादी तरक्की के लिए चाहता हूँ कि इमरान खान गवर्नमेंट कामयाब हो और अपनी टर्म पूरी करे, लेकिन मैं जो ग्राउंड रियलिटीज़ है उनको इग्नोर करने वालों में नहीं। ठीक है, गुलाम हुसैन साहब साथ ही रहिएगा। तारिक भट्ट साहब भी हमारे साथ हैं, उनकी जाने पड़ेगी। तारिक भट्ट साहब बताइएगा कि फैसलाबाद वालों ने भी ये कह दिया है कि वो हुकूमत के साथ हैं, आज चौधरी बिरादरान भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मुलाकात करें, तो क्या माहौल देख रहे हैं आप? जी देखिए, मैं जो साहब की कुछ बातों पे इत्तेफाक कर रहा हूँ, जो सब जो फरमा रहे थे, लेकिन मैं इनके साथ ये भी कहूँगा कि मेरी कल खुद जो जहांगीर तरीन के इत्तेहादी हैं, राजा परवेज अशरफ, राजा रियाज साहब और दूसरे दोस्त, उनसे कल मेरी बात हुई थी। उन्होंने भी अभी यही कहा है कि हम अभी तक हमने कोई फैसला नहीं किया, हम जहांगीर तरीन ग्रुप के साथ हैं, लेकिन हम हमारा अभी अपोजिशन के साथ कोई ऐसा मुआहदा हुआ है, ना कोई अभी हम उनके साथ खड़े हुए हैं। हमने अभी फैसला करना है, लेकिन अभी तक जो है हम हुकूमत के साथ हैं, और वो अगर कोई हमने कोई हतमी डिसीजन नहीं किया, तो जबकि मुस्लिम लीग काफ ने भी कह दिया है कि हम वो आज मुलाकातें भी हो रही हैं, तो इससे तो ज़ाहिर ये हो रहा है। और MQM के जो उन्होंने कहा था, उन्होंने वैसे कहा था कि हम उनके साथ हैं। कुछ पॉलिसियों पर उन्होंने इख्तलाफ जरूर किया था, उन्होंने कहा कि हम देखेंगे, लेकिन ज़ाहिरी तौर पर जो नज़र आ रहा है वो तो ऐसा कोई नई सूरत ना आ रही कि अगर अदम एतमाद आता है, अब तक कोई जो इनके पास कोई चीज़ है वो सामने तो नहीं ला सकी जो है अपोजिशन, या तो वो को सामने ले आते। वो अभी वो कह रहे हैं कई MNA के रिजाइन आ रहे हैं या कई MNA हमारे साथ शामिल हो रहे हैं, बल्कि अब कल एक खबर उनकी तरफ से भी आ रही थी कि 20 जो है MNA जो है PTI के, वो उन्होंने मियां नवाज शरीफ के पास टिकट मांग लिए हैं और उनके साथ चलने को तैयार है, लेकिन सामने कोई बंदा नहीं आ सकता, जिससे अभी तक कोई वाज़ेह और अपोजिशन की तरफ से कोई वाज़ेह पोजीशन नजर नहीं आ रही, इसलिए अभी ना कोई वो डेट दे रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि अभी तक तो इमरान खान साहब बिल्कुल मजबूत है, लेकिन दूसरा जो उनकी पॉलिसी है, जिस तरह कल उन्होंने पेट्रोलियम का और बिजली का उन्होंने ऐलान किया है, उन्होंने कहा ये 10 रुपये कम किए, उनसे लोगों में काफ़ी बेहतरी आई है, लोगों ने इस बात को अप्रिशिएट किया है कि जी ये बड़ा अच्छा हुआ है। इस तरह के अगर आगे से भी अच्छे फैसले करे होते हैं तो मैं समझता हूँ कि इमरान खान को कोई खतरा नहीं, और इंशाल्लाह इमरान खान अपनी टर्म पूरी करेंगे। ठीक है, हमारे साथ रहेगा तारिक मुदीर भट्ट साहब, और मौजूद हैं मज़हर इकबाल, हमारे नुमाइंदे चौधरी बिरादरान की रिहाइशगाह के बाहर। मज़हर इकबाल, मुलाकात शुरू हुए काफ़ी अब वक्त हो चुका है, कोई इत्तलात आपके पास अंदर से आई है या नहीं? और दूसरा ये भी बताइएगा कि वज़ीर आज़म के साथ तो फवाद चौधरी, खुसरो बख्तियार, हमाद अज़हर और वज़ीर आला पंजाब हैं, चौधरी बिरादरान के साथ भी कोई रहनुमा मौजूद हैं इस मुलाकात में? जी बिल्कुल, इमरान खान के साथ वफाकी वज़रा हमाद अज़हर, फवाद चौधरी, खुसरो बख्तियार, शफ़क़त महमूद, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार, जबकि चौधरी बिरादरान के साथ चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी परवेज़ इलाही, हुसैन इलाही, शाफ़ी हुसैन, चौधरी शुजात के साहबजादे, ये भी इस मुलाकात में मौजूद हैं। इमरान खान ने सबसे पहले चौधरी शुजात हुसैन की खैरियत दरियाफ़्त की है, उनकी सेहत याबी के लिए दुआ की है और कहा है कि चौधरी साहब आप बड़े पुराने और वज़ादार सियासतदान हैं, आपकी मुल्क व कौम के लिए बड़ी खिदमत हैं, अल्लाह ताला आपको सेहत दे। आपकी जानिब दोबारा आएंगे, हमारे साथ मौजूद हैं टेलीफोन लाइन पर साबिर शाकिर, उनकी जानिब बढ़ेंगे। साबिर साहब बताइएगा, निहायत ही अहम मुलाकात ये हो रही है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस वक्त मौजूद हैं ज़हूर पैलेस में, और कैसा देख रहे हैं आप इस मुलाकात को, क्या होने जा रहा है? ये मुलाकात इम्पॉर्टेंट है जी, और खालिसतन सियासी नौयत की मुलाकात है, और चौधरी बिरादरान से वज़ीर आज़म इमरान खान उनसे मामलात तय कर रहे हैं कि वो किसी अगली तरफ ना जाएं, और PTI के साथ वो किस तरीके से रह सकते हैं, किन नए रूल्स, गेम ऑफ रूल्स, नई एंगेजमेंट्स क्या होंगी, उस पे बात हो रही है, क्योंकि इस वक्त पंजाब मरकज़ है और उसके बाद फिर सेंटर अपोजिशन का, और चौधरी परवेज़ इलाही साहब मुस्लिम लीग काफ के पास जो बैलेंस ऑफ वोट है वो उन्हीं के पास है, और उन्हीं के वोटों की वजह से इस वक्त PTI की गवर्नमेंट है,
اور اگر مسلم لیگ کاف اپنے آپ کو شفٹ کرتی ہے تو جس جماعت کی طرف بھی جائے گی تو ان کے خلاف پنجاب میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نہیں ہوگی. اس لیے چودھری صاحبان کو بھی بہت اچھی طرح اندازہ ہے اپنی اہمیت کا, اور گیم چونکہ اس وقت پھنسی ہوئی ہے اور اپوزیشن کے پاس تیاری مکمل ہے اور ان کے پاس عدم اعتماد کی قرارداد بھی تیار ہے, اور یہ پیش کب کرنی ہے یہ انہوں نے فیصلہ کرنا ہے. گورنمنٹ بھی اپنا زور لگا رہی ہے. وزیر اعظم عمران خان خود نکلے ہیں وزیر اعظم ہاؤس سے باہر نکلے ہیں, خود معاملات طے کر رہے ہیں, اور وہ فردر بھی کچھ رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے. اور ورنہ اگر صابر شاکر صاحب, وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو بھی عمران خان وزیر اعظم پاکستان ساتھ لے کے گئے ہیں, ان کی شمولیت آپ اس ملاقات میں کس طرح دیکھتے ہیں؟ ان کو ساتھ لے کے گئے ہیں کہ جی اگر کوئی مسائل ہیں کسی قسم کے تو عثمان بزدار صاحب آپ کے سامنے بیٹھے ہیں, وزیر اعلیٰ ہیں, تو آپ کی تمام تر مستقبل میں بھی جو بھی آپ کے احکامات ہوں گے, جو بھی آپ کے ضروریات ہوں گی سیاسی نوعیت کی, انتظامی نوعیت کی, سی ایم صاحب آپ کے گھر آ گئی ہیں چل کر, میں لے کے آیا ہوں ان کو, تو یہ آپ کے برخوردار ہیں, آپ کے ساتھ کام بھی کر چکے ہیں بطور, اور ان کے والد صاحب آپ کے ساتھ کام کر چکے ہیں, اس لیے ان سے کوئی مسئلہ ہے تو مجھے بتائیں. اسی نوعیت کی گفتگو ہوگی. مکمل طور پہ ایک کہہ لیں سرنڈر ہے, اور بزدار صاحب کو ساتھ اسی لیے لے کے گئے ہیں. ٹھیک ہے صابر شاکر صاحب, بہت شکریہ, ہم آپ سے وقتاً فوقتاً بات کرتے رہیں گے. آپ ہمارے ساتھ موجود اور وزیر اعظم عمران خان کی چودھری برادران کے ساتھ ملاقات سے آپ اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے. ناظرین کچھ مزید بھی بات کریں گے اسی ملاقات کے حوالے سے, لیکن یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. وزیر اعظم عمران خان کی چودھری برادران کی رہائش گاہ پر ان سے ملاقات جاری, اور پہلی مرتبہ یہ اے آر وائی کی اسکرین پر آپ اندر کے مناظر دیکھ سکتے ہیں جب استقبال کیا گیا وزیر اعظم عمران خان کا, اور بڑی بیٹھک جو کہ اپنی ٹی وی اسکرین پر آپ صرف اے آر وائی کی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ چودھری شجاعت حسین کی خیریت بھی دریافت کی وزیر اعظم عمران خان نے, چودھری پرویز الہی بھی ان کے ہمراہ, اور یہ اہم ملاقات جس میں آپ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو بھی وزیر اعظم کے ہمراہ دیکھ سکتے ہیں. یہ اندرونی مناظر ہیں رہائش گاہ کے چودھری برادران کی, جہاں پر کہ ملاقات اس وقت بھی جاری ہے. مظہر اقبال سے مزید معلومات لیں گے. جی مظہر بتائیے گا. جو چودھری برادران سے ملاقات ہے اس کو آدھا گھنٹے سے زائد کا وقت گزر گیا ہے. ملاقات جاری ہے. چودھری شجاعت حسین کی عمران خان نے خیریت دریافت کی ہے, پھر اس کے بعد ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا ہے, اور جو کاف لیگ ہمیشہ سے کچھ تحفظات کا اظہار کرتی آئی ہے, انہوں نے وہ بھی اپنے تحفظات جو ہے وزیر اعظم کے سامنے رکھے ہیں. تو یہ اب صورتحال یہ ہے کہ اب سے کچھ دیر بعد وزیر اعظم یہاں سے نکلنے لگے ہیں واپسی کے لیے. تو اب یہ دیکھیں, یہ بالکل ان کا یہ گاڑیاں نکلنا شروع ہو گئی ہیں. جی یہ عمران خان کا قافلہ اس وقت یہاں چودھری برادران ٹھیک ہے مناظر ہم ناظرین کو بھی دکھا رہے ہیں. مناظر یہ وزیر اعظم عمران خان کا قافلہ یہاں سے روانہ ہو رہا ہے چودھری شجاعت حسین کی خیریت بھی دریافت کرنے اور چودھری برادران سے ملاقات کے بعد. وزیر اعظم عمران خان کا قافلہ ان کی رہائش گاہ سے روانہ ہو چکا ہے. اہم ملاقات, اہم بیٹھک اختتام پذیر ہو گئی, اور وزیر اعظم عمران خان اب چودھری برادران کے گھر سے یہاں سے روانہ ہو چکے. 40 منٹ تک جاری رہنے والی یہ اہم ملاقات جو کہ اب اختتام پذیر ہو گئی ہے, اور وزیر اعظم عمران خان روانہ ہو گئے ہیں چودھری برادران کی رہائش گاہ سے. جی ہاں, یہ اہم ترین ملاقات اختتام پذیر ہوئی. وزیر اعظم عمران خان چودھری برادران کی رہائش گاہ سے روانہ ہو گئے ہیں. تقریباً 40 منٹ تک یہ اہم ملاقات جاری رہی, اور آپ دیکھ سکتے ہیں اس ملاقات کے اندرونی مناظر صرف اور صرف اے آر وائی نیوز کی اسکرین پر ایکسکلوسیو مناظر ہیں. یہ اندرونی ملاقات کے یہ مناظر ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان بیٹھے ہوئے ہیں چودھری شجاعت حسین کے ساتھ, اور انہوں نے وہاں پر ان کی عیادت بھی کی ہے. اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار بھی وہاں پر موجود ہیں, خسرو بختیار بھی وہاں پر موجود ہیں. مظہر اقبال ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں. مظہر اقبال بتائیے گا, وزیر اعظم عمران خان ملاقات کے بعد روانہ ہو چکے ہیں یہاں سے اب. جی بالکل, آدھے گھنٹے سے زائد وزیر اعظم عمران خان اور ان کی جو ٹیم ہے ان کی ملاقات چودھری برادران سے ہوئی ہے. آدھا گھنٹہ سے زائد یہ ملاقات جاری رہی ہے. اس کے بعد اب عمران خان جو یہاں سے روانہ ہو چکے ہیں. کچھ دیر آدھا گھنٹہ قبل وزیر اعظم یہاں پر آئے تھے. ان کے ساتھ وفاقی وزراء فواد چودھری, شفقت محمود, حماد اظہر, عامر ڈوگر جو ہے وہ بھی موجود تھے, خسرو بختیار. پھر اس کے ساتھ مسلم لیگ کاف کے چودھری شجاعت حسین, چودھری پرویز الہی, شافع حسین, حسین الہی, یہ جو ہے مسلم لیگ کاف کی جانب سے نمائندگی انہوں نے کی ہے. تو ملاقات آدھا گھنٹہ جو سے زائد وقت پر جو ہے وہ یہ محیط تھی, جس میں چودھری شجاعت حسین کی خیریت دریافت کی ہے. پھر اس کے بعد ملک کا جو سیاسی موسم ہے اس پر بات ہوئی ہے. تو اس کے بعد اب عمران خان یہاں سے روانہ ہو چکے ہیں. جی
तो मुलाकात का कोई एलामिया जारी किया जाएगा कुछ देर में मज़हर इकबाल? जी बिल्कुल, मुलाकात का जो है वो अभी तक तो कुछ नहीं सामने आया, सिर्फ अंदर की जो फुटेज है वो मौसूल हुई है। जी, वो अपने नाज़रीन को हम दिखा भी रहे हैं। दाएं ना जाने टीवी स्क्रीन पर नाज़रीन आप देख सकते हैं अंदरूनी मनाजिर इस मुलाकात के दौरान, जब ये अहम गुफ्तगू हो रही थी, इस अहम मुलाकात की, अहम बैठक की। ये चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह के अंदरूनी मनाजिर हैं जब ये अहम मुलाकात हुई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो कि एक रोज़ा दौरे पर लाहौर में मौजूद हैं, वो चौधरी बरादरान की रिहाइशगाह पहुँचे थे। तकरीबन 40 मिनट तक जारी रही ये अहम मुलाकात और मुल्की सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। वफाकी वज़रा फवाद चौधरी, खुसरो बख्तियार, शफकत महमूद, हम्माद अज़हर भी हमराह थे वज़ीर आज़म इमरान खान के, जबकि वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार भी इस मुलाकात में वज़ीर आज़म इमरान खान के हमराह थे। जी हाँ, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान मौजूद हैं लाहौर में और मुलाकात इस वक्त मुकम्मल हो चुकी है। चौधरी बरादरान की तरफ वो गए उनकी रिहाइश गाह पर, और ज़हूर इलाही ये रोड है जहाँ पर इनकी घर वाक़या है। और आपको बताएं कि वज़ीर आला उस्मान बुज़दार भी इस मुलाकात में उनके हमराह हैं और काबीना में खुसरो बख्तियार भी उनके हमराह हैं। और आपको ये भी बताएं कि सियासी मौसम पर भी बातचीत हुई है। अहम तरीन मुलाकात तकरीबन 40 मिनट जारी रही है और चौधरी शुजात हुसैन की खैरियत भी उन्होंने दरियाफ्त की है। और आप देख सकते हैं एक्सक्लूसिव मनाजिर इस वक्त एयरवाई न्यूज़ की स्क्रीन पर कि वज़ीर आज़म इमरान खान और चौधरी शुजात हुसैन एक दूसरे के बिल्कुल सामने बैठे हैं और दीगर काबीना अरकान भी वहाँ पर बैठे हैं। गुफ्तगू हुई है, अयादत की गई है। न सिर्फ ये बल्कि सियासी सूरत हाल क्या बनती जा रही है उसके ऊपर भी बात की। चौधरी शुजात हुसैन ने वज़ीर आज़म का शुक्रिया भी अदा किया है। आपको बताएं कि सियासी मंजरनामे पर इस वक्त जो तब्दीलियाँ रोनुमा हो रही हैं उसमें शहबाज शरीफ की जानिब से भी दावत दी गई कि आप आएँ हमसे मुलाकात करें, मगर चौधरी बरादरान की जानिब से इस पर कोई जवाब हाँ या ना में नहीं सामने आया। जबकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जब एक रोज़ा दौरे पर लाहौर में मौजूद हैं तो उन्हें अचानक इस मुलाकात के लिए वेलकम भी किया गया। आपको बताएं कि ये शेड्यूल का हिस्सा नहीं थी, लेकिन अभी इस हवाले से बता रहे हैं आपको कि गवर्नर हाउस में वो मौजूद थे और उनको पता चला कि आज ये मुलाकात होने जा रही है। न सिर्फ वेलकम किया गया बल्कि तफसीली बातचीत भी हुई है। तकरीबन कमोबेश 40 मिनट ये मुलाकात जारी रही है और सेहतयाबी के लिए दुआएं भी की गई हैं। और इस हवाले से आपको बताएं कि वज़ीर आला उस्मान बुज़दार भी इस मुलाकात में मौजूद रहे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arvynews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।